नवासा रसूल जिगर गोशा बतूल हज़रत सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु, ये वो अजीम हस्ती हैं जिनके फ़ज़ाइल व मनाकिब, सीरत व किरदार और कारनामों से तारीख़ इस्लाम के मुक़द्दस सफ़हात रोशन हैं। हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ख़ानदान नबुव्वत फ़ातिह खैबर जनाब हज़रत सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु के घर में आँख खोली। आपके घर में पैदा हुए आपके नाना जान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके कानों में आज़ान दी। आज़ान देने के बाद नाना नबी ने अपने पाकीज़ा और मुक़द्दस हाथों से अपने निवासे हज़रत इमाम हुसैन को शहद चटाया। अपना लुआब मुबारक अपने निवासे इमाम हुसैन के मुंह में दाखिल फरमाया। ढेरों दुआएं दी, हुसैन नाम रखा। फिर नाने नबी ने अपनी प्यारी बेटी और इमाम हुसैन की वालिदा माजिदा, अपनी छोटी और लाडली बेटी खातून जन्नत हज़रत सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा को बेटे का अकीका करने और सर के बालों के बराबर चांदी खैरात करने को कहा। हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने नाना नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत ली है, बेपनाह प्यार लिया है, बेपनाह शफ़क़त ली है। और सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम की आगोश रहमत में आपने परवरिश पाई, आगोश मोहब्बत में आपने तरबियत पाई, जिसकी वजह से आप फजलो कमाल, ज़हदो तकवा, शुजाअत व बहादुरी, सखावत और रहम दिली के बुलंद मकाम पर फायज हुए। मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इमाम अली मकाम इमाम हुसैन से बहुत मोहब्बत थी, बहुत प्यार था। मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने प्यारे नवासे हज़रत इमाम हुसैन को अपनी गोद में बिठाते, कभी कभी अपने सीने पे बिठाते, प्यार करते, आपके लबों पे बोसा देते, कभी होंठ चूमते, कभी रुखसार चूमते। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद माजिद हज़रत सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं कि मेरा बड़ा बेटा हज़रत इमाम हसन वो सीने से लेकर सर मुबारक तक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुशाबे है, और मेरा छोटा बेटा हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु वो कदमों से लेकर सीने मुबारक तक अपने नाने नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुशाबे। एक मौका पर तो मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने निवासे इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ यूँ फरमाया कि जिसने इन दोनों को महबूब रखा, यानी कि जिसने इमाम हसन को इमाम हुसैन को महबूब रखा उसने मुझे महबूब रखा। जिसने इन दोनों से मोहब्बत की गोया उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने इन दोनों से प्यार किया गोया उसने मुझसे प्यार किया। एक बार तो मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दोनों हाथ उठाए, अर्ज कियो मेरे करीम रब, जो मेरे हुसैन से मोहब्बत करे तू भी उससे मोहब्बत कर, जो मेरे हसन हुसैन से प्यार करे तू भी उससे प्यार कर, जो मेरे हसन हुसैन से इश्क करे तू भी उससे इश्क कर। फरमाया मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिसने इन दोनों से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने इन दोनों से दुश्मनी की, बुग़्ज़ रखा, उसने गोया मुझसे बुग़्ज़ रखा है। मुझे बताओ जो नबी से बुग़्ज़ रखे वो जन्नत में तो हरगिज़ नहीं जा सकेगा। हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ाहिद व तक़वा और इबादत गुजारी की हालत ये थी कि आप दिन को रोज़ा रखते, पूरी पूरी रात कुरान मजीद की तिलावत फरमाते। दिन को रोज़ा रखते, पूरी पूरी रात इमाम अली मकाम इमाम हुसैन कुरान मजीद की तिलावत फरमाते, क्योंकि आपको अपने वालिद गिरामी का वो फरमान याद था ना कि आपके वालिद गिरामी हज़रत सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया था, बेटे जब तुम्हारा दिल करे कि तुम अपने अल्लाह से बात करो तो कुछ न करना, नमाज पढ़ने लग जाना, नमाज की नीयत कर लेना, और जब तुम्हारा दिल करे कि तुम्हारा अल्लाह तुमसे बात करे, वो करीम मालिक तुमसे बात करे तो कुछ ना करना, कुरान उठाना, पढ़ने लग जाना। रिवायत के मुताबिक हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 25 हज पैदल फरमाए। लोग आपका बहुत ज़्यादा एहतराम किया करते थे,
آپ جہاں سے گزرتے وہاں سے زیارت کرنے والوں کا ہجوم بن جاتا، کافی دنیا اکٹھی ہو جاتی۔ آپ امیروں اور غریبوں سے ہمیشہ خنندہ پیشانی سے ملا کرتے تھے۔ بعض مرتبہ آپ غرباء کے گھر خود کھانا پہنچانے کے لیے جایا کرتے تھے، اپنے ہاتھوں سے کھانا اٹھاتے غرباء کے گھر پہنچاتے۔ حضرت امام زین العابدین کا یہ معمول تھا کہ آپ رات کے دوسرے پہر غرباء کے گھروں کے سامنے کھانا رکھ کے واپس آ جایا کرتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا اور نہ ہی کسی کو پتہ چلا۔ آپ کا معمول تھا رات کے دوسرے پہر کھانا اٹھاتے غرباء کے گھروں کے دروازوں کے سامنے جا کے رکھ دیتے۔ یہ لوگ ڈھونڈتے رہے کہ آخر یہ شخص کون ہے جو آتا ہے ہمارے گھروں کے سامنے رزق رکھ کے چلا جاتا ہے۔ آپ کی حیات مبارکہ میں کسی کو بھی پتہ نہیں چلا کہ آخر یہ شخص کون ہے۔ یہ تو جب حضرت امام زین العابدین کا انتقال ہوا، آپ کے انتقال کے بعد لوگوں کو پتہ چلا کہ رات کے دوسرے پہر جو ہمارے گھروں کے دروازوں کے سامنے کھانا رکھ کے جاتا تھا وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ حسین کا بیٹا ہی تھا، وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ زین العابدین ہی تھا۔ آپ کی سخاوت کو سلام۔ مجھے بتاؤ، جب بیٹے کی سخاوت کا عالم یہ ہے تو باپ کی سخاوت کا عالم کیا ہوگا؟ صحابہ کرام نے جتنا حسین علیہ السلام کا احترام کیا، صحابہ کرام نے جتنا امام علی مقام امام حسین کا ادب کیا، پیار کیا، جتنا احترام کیا، کائنات میں آج تک کوئی اتنا احترام، کوئی اتنا پیار امام علی مقام امام حسین سے کر ہی نہیں سکا جتنا احترام حضرت سیدنا ابوبکر صدیق نے کیا، جتنا احترام حضرت سیدنا عمر فاروق نے کیا، جتنا احترام، جتنا پیار و محبت حضرت سیدنا عثمان غنی نے کیا۔ کائنات میں آج تک کوئی اتنی محبت نہیں کر سکا۔ حضرت امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی زندگی میں جو دکھ آئے ہیں، اگر یہ دکھ پہاڑوں پر پڑ جاتے تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے، پہاڑ بھی یہ دکھ برداشت نہ کر پاتے۔ جتنی تکلیفیں امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کو آئیں، اگر یہ تکلیفیں پوری کائنات میں بانٹ دی جائے تو کائنات میں رہنے والا ہر باشندہ بیمار ہو جائے، تکلیف برداشت نہ کر پائے، مر جائے۔ اتنی تکلیفیں آئی ہیں امام علی مقام امام حسین کی زندگی میں۔ آپ نے ان تکلیفوں کو برداشت کیا، ان دکھوں کو برداشت کیا، پانی بند کر دیے گئے، کھانا بند کر دیا گیا۔ ایک ایک ہفتہ آپ پیاسے رہے دین کے لیے، دین کے لیے آپ نے کڑیل نوجوان اکبر لٹا دیے، دین کے لیے آپ نے قاسم کا شباب لٹا دیا، دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹوں کو ذبح ہوتے دیکھا۔ امام علی مقام امام حسین نے اپنی ان آنکھوں کے سامنے بیٹوں کا سر تن سے جدا ہوتے دیکھا، اپنی ان آنکھوں کے سامنے 71 افراد کو شہید ہوتے دیکھا، 71 افراد کے ٹکڑے ٹکڑے ہوتے دیکھا۔ ان سب دکھوں کے باوجود بھی، ان سب دردوں کے باوجود بھی، ان سب تکلیفوں کے باوجود بھی اپنے کریم رب کو کبھی بھی شکوہ نہیں کیا کہ مالک تو نے میرے ساتھ کیا کیا ہے۔ دین کے نام پر اپنا سب کچھ قربان کرنے کے بعد، تن من دھن قربان کرنے کے بعد، خود بھی 10 محرم 680 اکتوبر کو کربلا کی سرزمین پر اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اے حسین ابن علی، تجھ پر لاکھوں کروڑوں بار سلام ہو۔